बच्चियां दीन से होती दूर चली जा रही हैं। हाँ, बच्चियां दीन से दूर हो रही हैं। बच्चियों को मालूम ही नहीं है, बच्चों को पता ही नहीं है कि मजहब इस्लाम क्या है। मजहब इस्लाम से दूर होती चली जा रही है। क्यों? बताया ही नहीं सैयदा फातिमा ज़हरा की सुन्नतें क्या है। कभी मालूम ही नहीं किया कि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी जिंदगी को कैसे गुजारा। अल्लाहु अकबर कबीरा। तेरे बच्चे कभी तुझे परेशान नहीं करते, तेरे बच्चे कभी तेरी नाफरमानी नहीं करते। पहले तुझे होना चाहिए था कि तू अल्लाह तबारक व तआला का फरमाबरदार हो जाए, और मेरी बहन तुझे होना चाहिए था कि तू सैयदा फातिमा ज़हरा की फरमाबरदार हो जाए। आज बच्चियां सोशल मीडिया पर नाचती नजर आती हैं, यूट्यूब और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर अल्लाहु अकबर कबीरा बदमाशियां अय्याशियां करती नजर आती हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरी बहन तू कहां जा रही है? तेरे ख्यालात और तसव्वुरात किस तरफ जा रहे हैं? तूने सोचा है कभी मैं क्या कर देगी? अभी आपने शायद हो सकता है देखा होगा, आपने सुना होगा कि एक मुरादाबाद की कुछ लड़कियां हैं, मेरी बहनें। अल्लाहु अकबर कबीरा। मैं बड़े हाथ जोड़ करके आपसे अर्ज करता हूं, मेरी बच्चियों, मेरी बहनों, मैं आपसे अर्ज करता हूं, या आप किस तरफ अपनी जिंदगी को लेकर के जा रही हो? सोशल मीडिया, वो गालियां, वो मगल्लज़ात उन्होंने अपनी ज़बान से बके, और आज के दौर में तो बड़ी मशहूर हो चुकी है, क्योंकि वो उनके ऊपर जो है FIR दर्ज हो गई है, तो लोगों को तकलीफ हुई, बुरा लगा, और बेहतर हुआ कि उन्होंने इसको माना। अफसोस थोड़ा सा इस बात का कि पुलिस की वजह से उन्होंने माना। चलें ठीक है, देर आए दुरुस्त आए, किसी भी तरीके से माना, लेकिन हमारे मजहब के अंदर इसकी कोई इजाजत नहीं, कोई इजाजत नहीं इस चीज की हमारे मजहब के अंदर। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये बच्चियां कहां जा रही हैं? मुरादाबाद के अंदर मैंने आपको बतलाया ना कि वो बच्चियां ऐसी ऐसी गालियां उन्होंने अपनी जबान से निकाली। अगर जानवर को जबान मिल जाए तो वो अभी जबान हाल से उन गालियों की मुखालिफत करता नजर आए। हाँ, जानवर भी अगर कहे तो वो भी मुखालिफत करे। और माँ का अल्फाज क्या है? मैं सुन रहा था उसका इंटरव्यू, उनकी माँ है मेरी बहन। अल्लाहु अकबर। मैं पूछना चाहता हूं आपसे, तुम किस तरीके की जिंदगी गुजार रही हो? वो कहती है कि वो बच्चियां हैं, गलती है उनकी, लेकिन है तो बच्ची। अल्लाहु अकबर। वो 20-22 साल 25 साल की बच्चियां, उनको बच्ची कहोगे आप? आपको मालूम है ये आपके लिए बच्ची नहीं है, बल्कि दोजख का दहाना बन चुकी है, आपको दोजख में ले जाने का सामान बन चुकी है। और हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी बच्चियां हैं जो सोशल मीडिया पर अपनी अस्मतों को बेकार कर रखी गई, अल्लाहु अकबर, अपनी इज्जतों को लुटा रखी गई। और कुर्बान जाए बेंगलोर की उन लड़कियों पर, कुर्बान जाए बेंगलोर की उन बच्चियों पर। जब आपको पता होगा कि शायद सोशल मीडिया के जरिए ये खबर मिली थी कि बेंगलोर के अंदर कॉलेजों के अंदर, स्कूलों के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर बुर्के को बैन किया जा रहा है। मालूम है आपको उन बच्चियों का जवाब क्या था? वो भी बच्चियां हैं, और वो भी मुसलमानों की बच्चियां हैं, और ये भी मुसलमानों की बच्चियां हैं। मेरे पास में भी आया था एक मैसेज। हाँ, मैं आपको बताऊं, हवला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मेरी एक बहन का मैसेज मेरे पास आया, कहती हैं कि वो मुझे फॉलो कर लो आप। और वल्लाह मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, कसम खुदा की, मैं एक लम्हा बराबर मैं कभी भी किसी भी बात को मशहूर होने के लिए नहीं बोलता, रजा इलाही के लिए बात करता हूँ। मेरी नाराजगी भी अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए है, और मेरा राजी रहना भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा के लिए। मैं अगर किसी से नाराज होता हूँ तो अल्लाह की रजा के लिए, अगर गुस्सा हूं तो अल्लाह की रजा को, अल्लाह को राजी करने के लिए, और अगर मैं जो है मतलब ये कि मोहब्बतें रखता हूं तो वो भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा। मेरे पास मैसेज किया, हाँ, मैसेज करके कहती है कि वो मुझे ना फॉलो कर लो, आप फॉलो कर लो। अल्लाहु अकबर कबीरा। वो नाच गाने की वीडियो, ऐसी ऐसी बदमाशियां उसके अंदर कैद है। अल्लाहु अकबर। मालूम नहीं कि हम आगे पेश क्या कर रहे हैं, हम लोगों को क्या सबक दे रहे हैं। कल तेरी शादी होगी, कल तेरी शादी होकर के जाएगी, कल तेरे बच्चे होंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा। जब उनको पता चलेगा कि मेरी माँ तो पहले से सोशल मीडिया पर नाच गाने के वीडियोस अपलोड किया करती थी, अल्लाहु अकबर, इंस्टाग्राम पे मशहूर हुआ करती थी नाचने वाली के नाम से, पता जरा तेरा बच्चा हाफिज कुरान बनने की कोशिश करेगा, तेरा बच्चा आलिम दीन बनने की कोशिश करेगा। ये चले आलिम दीन, मैं आपको बतलाऊं, ये तो बहुत बड़ी बात है, ये तो उलमा इकराम के मामलात है। आलिम दीन तो छोड़िए, वो कोई अपने आप को सही ओहदे पर ले जाने की भी कोशिश नहीं करेगा, वो उसी नाच गाने की तरफ लेकर के अपने आप को जाएगा। वो यही सीखेगा कि मेरी माँ ने जब ये किया है, मेरे बाप ने, मेरे भाई ने जब ये किया है, तो मैं भी यही करता चला जाऊंगा। जब मेरी माँ के बाप यही काम करते हैं तो मैं भी यही करूंगा। वो वही करेगा जो खानदान किया करता है। हाँ, अल्लाहु अकबर कबीरा। तुम मुझे कहे तो फॉलो कर लो, हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये कौन सी जिंदगी हो रही है हमारी? कुर्बान जाए, अर्ज कर रहा था आपसे उन बच्चियों पर, कौन जो बेंगलोर की रहने वाली है, उनसे कहा गया कि या तो बुर्का ले लो या फिर डिग्री हासिल कर लो, या तो बुर्का लो या डिग्री ले लो। अल्लाहु अकबर कबीरा। उन बच्चियों ने जवाब दिया, लात मारते इसी डिग्री को, ठोकर मारते इसी वकील और इंजीनियरिंग की डिग्री को हम लोग,
کہ جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ کائنات مخدومہ کائنات کے دل کو ٹھیس پہنچا کر کے حاصل کی جائے۔ منع کر دیا انہوں نے، ہم کالج کے اندر نہیں آئیں گے، ہم بین کر دیں گے کالج آنا، ہم بند کر دیں گے کالج کے اندر جانا، لیکن ہم کبھی بھی حضور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو تکلیف نہیں دیں گے۔ وہ بھی تو بچیاں ہیں یار، اور پتہ ہے آپ کو وہ بچیاں کون ہیں؟ وہ 12ویں 10ویں کلاس میں پڑھنے والی نہیں، وہ 8 یا 9 کلاس یا 7 کلاس یا 5 کی پڑھنے والی نہیں، بلکہ وہ بچیاں جو اپنے آپ کو جج کے عہدے پر دیکھنا چاہتی ہیں، وہ بچیاں جو اپنے آپ کو IPS اور IPS اللہ اکبر کبیرہ اور اپنے آپ کو جو ہے نا مطلب یہ کہ DM اور SDM کی پوسٹ پر لے جانا چاہتی ہیں، وہ بچیاں ہیں جو BA اور B.Ed کر رہی ہیں، وہ بچیاں ہیں جو نیٹ کوالیفائیڈ کر کے نکل رہی ہیں، ہاں وہ بچیاں ہیں کہ جنہوں نے نیٹ نکال لیا ہے، نیٹ کو کوالیفائیڈ کر لیا ہے۔ ایجوکیشن کے نام پر ہم لوگ ایسا کر رہے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ سب کچھ غلط ہے، یہ ساری چیزیں غلط ہو رہی ہیں معاشرے کے اندر، اپنے آپ کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ سے عرض کروں گا میری بچیوں میری بہنوں، یہ سب چیزیں چھوڑ دو، ختم کرو ان سب چیزوں کو۔ سوشل میڈیا تمہیں برباد کر دے گا، اور آپ کو بتلاؤں میں آپ کو مذہب اسلام کو ہمیشہ مٹانے کی کوششیں کی گئی ہیں، مذہب اسلام کو ہمیشہ اللہ اکبر کبیرہ نیچا گرانے کی کوششیں کی گئی ہیں۔ جب انہوں نے تلوار کے نوک پر یہ کچھ نہ کر سکے تو انہوں نے آج کے دور کے اندر انسٹاگرام، فیس بک اور یوٹیوب بنا دیا ہے، اللہ اکبر۔ لیکن ہم الحمدللہ انہی کے ہتھیار کو ان کی طرف پلٹ کر کے دکھائیں گے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر یوٹیوب بنایا اس لیے تاکہ بدمعاشیاں اس میں دیکھی جائیں، عیاریاں اور مکاریاں اس میں دیکھی جائیں۔ ہم اسی کے ذریعے انشاءاللہ تعالی نیک ہدایات لوگوں تک پہنچاتے نظر آئیں گے۔ یہ سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم جس کو آج کے دور کے اندر آپ حضرات اللہ اکبر انسٹاگرام کہتے ہیں اور فیس بک کہتے ہیں، اس کو انہوں نے بنایا اس لیے تھا، مقصد بنانے کا یہ تھا کہ تاکہ اس کے ذریعے سے ہم جو ہے مذہب اسلام کو ختم کر دیں، مذہب اسلام کو مٹا دیں، اللہ اکبر۔ لیکن ہم اسی سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہم لوگ بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی مذہب اسلام کو پھیلاتے نظر آئیں گے، اپنی بچیوں کو سنواریں گے، سدھاریں گے، ہماری ذمہ داری یہ ہے۔ تو ناچ گانے کی ویڈیو دیکھ رہا ہے، تجھے ناچنے والی اچھی لگ رہی ہے، تجھے اچھی لگ رہی ہے ناچنے والی، ذرا غور کر، تیری نوجوان بہن اگر اللہ اکبر کبیرہ ناچے تو تجھے کیا پتا چلتا، تیرے دل پہ کیا بیتے گی؟ جس بچی کو تو ننگے کپڑوں میں برہنہ دیکھنا پسند کرتا ہے، حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جس بچی کو تو برہنہ دیکھنا چاہتا ہے، جس کی بیٹی کو تو بغیر دوپٹے کے دیکھ کر کے خوش ہو رہا ہے، شاد کر اور غور کر اس بات کی کہ تیری بہن اگر بغیر دوپٹے کے تیرے سامنے آئے، برہنہ اگر تیری بہن کھڑی ہو جائے تو کیا اس کے ساتھ بھی یہی سلوک کرے گا جو اس کے ساتھ کر رہا ہے؟ ایسی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے، دیدے پھاڑ پھاڑ کے اس کو دیکھے گا؟ اس وقت تیری آنکھیں شرم سے اللہ اکبر نیچے سے اٹھ بھی نہیں سکتی ہوں گی، اس وقت میں تیری آنکھ اوپر اٹھنے کی بھی اللہ اکبر کوشش نہیں کرے گی، کیونکہ اس وقت تیری خود کی اپنی جو ہے بہن وہاں پر موجود ہے، خود کی بہن تیری اپنی موجود ہے، تو اس لیے تیری آنکھیں نہیں اٹھ رہی۔ وہ بھی تیری اپنی بہن ہے جس کو تو ننگا جو ہے مطلب یہ کہ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کو تو اللہ اکبر کبیرہ یہ بغیر دوپٹے کے دیکھنا چاہتا ہے، وہ بھی تیری اپنی خود کی بہن ہے۔ ذرا غور اور فکر کر میرے پیارے کہ تو کس طرف جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا صرف برباد کرنے کے لیے، چھوڑ دو ان سب چیزوں کو، ختم کر دو، بھول جاؤ، سب چیزیں چھوڑ دو، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے پہ آؤ، توبہ کر لو جتنے گناہ کیے ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھنا، توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑی پسند ہے۔ میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں یہ یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر، یہ ساری چیزیں، انسٹا وغیرہ، یہ سب تمہیں برباد کرنے کے لیے ہے۔ ان کا صحیح استعمال کرو، ان کا جائز استعمال کرو۔ اس پر سوشل میڈیا پر علماء کرام کے بیانات آتے ہیں، اس پہ آپ کو کامیاب کرانے کے لیے پڑھائیاں آتی ہیں، ہاں آپ پڑھ کر کے دے دو، ایجوکیشن حاصل کرو یار، اسی پہ ساری چیزیں سکھائی جاتی ہیں۔ آپ کیوں عیاشیاں اور مکاریاں دیکھ رہے ہیں؟ صحیح استعمال اس کا کرو اور اس کو اچھے طریقے سے استعمال کرو، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ رب العزت کامیابی عطا فرمائے۔ کوشش کیا کریں ان سب چیزوں کے بارے میں، لیکن فکر نہیں ہے اس بات کی، ہمیں تو غور نہیں ہے اس بات کا، فکر نہیں ہمیں اس بارے میں کہ ہم بھی کھڑے ہو کر کے کہیں کہ یار الحمدللہ ہم نے بھی اپنے علماء اکرام سے محبت کی اور سوشل میڈیا کا اپنے عالموں کی بات ماننے کے بعد ہم نے صحیح استعمال اس کا کیا۔ غور کریں ذرا اس بات پر اور سوچیں اور اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ غلط ہے کہ صحیح ہے۔ ساری چیزوں کا استعمال کرو لیکن صحیح طریقے سے، حتی الامکان کوشش یہی کیا کرو یار، اپنے آپ کو سنبھالو۔ آپ کو میں ایک بات اور بتلا دوں، آؤ میں آپ کو بتلاؤں کہ زمانہ کس طرف آپ کو لے کر کے جانا۔